अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की जो स्टोरी का मौजू है वो है देर है अंधेर नहीं। बात करते हैं कहानी की, इंटरेस्टिंग उर्दू कहानी की। तो मैं आज तक खुशी के इन लम्हात को नहीं भूल सका जो मुझे उस वक्त हासिल हुए। खासी पुरानी बात है, मुल्तान रेलवे स्टेशन के वेटिंग रूम में जो ही मैंने सुबह की नमाज के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए, एक बुर्का पोश लड़की कमरे में दाखिल हुई। मैंने दुआ के बाद एक छलांग लगाई और उसकी बात का जवाब दिए बगैर कमरे से बाहर निकल गया। मैं गर्दिश अयाम की वजह से इंतहाई परेशान था। ज़मीन के झगड़े की वजह से मुखालिफिन मुझे कत्ल करने पर तुले हुए थे। मैंने दिल में ख्याल किया कि शायद उन्होंने मुझे किसी चक्कर में फंसाने के लिए औरत को मेरे पीछे लगा दिया है, क्योंकि रात के 12 बजे साहिवाल से चलने वाली जिस गाड़ी में मैं सवार हुआ था, मेरे मुखालिफिन भी इस गाड़ी में सवार थे। सवार होने के लिए स्टेशन पर पहुंच गए। प्लेटफार्म पर मैं जिस बेंच पर बैठा था वो उसके करीबी बेंच पर बैठ गई। गाड़ी आई लेकिन मैं बैठा रहा। मेरा ख्याल था कि जब वो किसी डिब्बे में बैठ जाएगी तब मैं किसी और डिब्बे में सवार हो जाऊंगा, लेकिन उनके तेवर अच्छे ना थे। वो तो मेरे ही डिब्बे में सवार होना चाहते थे। जब गाड़ी ने विसल दी तो मैंने भागकर लाइन पार की और गाड़ी की दूसरी जानब दौड़ता हुआ इंजन के करीब वाले डिब्बे में बैठ गया। वो भी आसानी से मेरा पीछा छोड़ने वाले ना थे। तलाश करते करते जब वो उस डब्बे के करीब पहुंचे तो मैं बैतुल खुला में चला गया। वो मुझे यहाँ ना पाकर किसी और डिब्बे में सवार हो गए। गाड़ी चल दी। सुबह 4 बजे जब मैं मुल्तान पहुंचा तो मेरे मुखालिफिन ने प्लेटफार्म से बाहर जाने वाले दोनों दरवाज़ों पर कब्ज़ा कर लिया, लेकिन मैं उनकी नज़रों से बचकर वेटिंग रूम में पहुंच गया और नमाज से फारिग हुआ ही था कि उस लड़की ने परेशान कर दिया। मैं ज़मीन की अलाटमेंट हाकिम ज़िला ने मंसूख कर दी थी और महज कुंबा परवरी के लिए मुझे मुसीबत में मुब्तला कर दिया था। इसके खिलाफ मुझे मुल्तान में अपील दायर करना पड़ी। मेरे मुखालिफिन मुझे हर कीमत पर अपने रास्ते से हटाना चाहते थे। मैं अकेला था सिवाय अल्लाह के, और कोई मेरा परेशान हाल ना था। सिर्फ वालिदैन की दुआएं शामिल हाल थीं। इधर मुल्तान में कमिश्नर साहब की अदालत में हज़ारों की तादाद में अपीलें ज़ेर समाअत थी। साल तक समाअत की बारी नहीं आती थी। मैं तारीख लेने के लिए मुल्तान गया था। वो लड़की भी इस तरह ज़मीन की अलाटमेंट के चक्कर में अपने मुखालिफिन के हाथों बुरी तरह परेशान थी और मुझसे कमिश्नर के दफ्तर का पता पूछने और रहनुमाई हासिल करने के लिए अंदर चली आई थी। जब मैं भागकर बाहर निकला तो वो भी घबरा कर बाहर आ गई। मैंने सख्ती से उससे पूछा, इस तरह मर्दाना वेटिंग रूम में आने से तुम्हारा क्या मतलब है? उसने नहायत ही धीमी आवाज़ के साथ इंतहाई इंतसारी से कहा, जी मैं तो आपसे सिर्फ एक बात पूछना चाहती थी।
معلوم ہوتا تھا کہ حواس اور قوا اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ جب میں نے اس کی یہ حالت دیکھی تو اس کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہا، ہاں ہاں کہو، کیا کہنا چاہتی ہو؟ اس پر اس نے زمین کی الاٹمنٹ کی منسوخی اور مخالفین کی جور و ستم کی ساری داستان سنائی۔ جب میں ساری کہانی سن چکا تو میں نے کہا کہ میں اور آپ دونوں نا انصافی کا شکار ہیں۔ اطمینان رکھو، اللہ تعالیٰ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ ہم کمشنر کے دفتر روانہ ہو گئے۔ وہاں مثل تلاش کرنا آسان کام نہیں تھا۔ ادھر اس لڑکی نے کہا کہ میری والدہ کا آخری زیور بھی فروخت ہو گیا، جس میں صرف 50 روپے میرے پاس ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ میری مالی حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی، لیکن دل گواہی دیتا تھا کہ مصیبت کے دن ٹل جانے کا وقت قریب ہے۔ ہماری مثلیں مل گئی تھی۔ اب کیس کی سماعت کے لیے وکیل کی ضرورت تھی، لیکن ہمارے پاس وکیل کرنے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے۔ اتفاق سے پہلے میرے کیس کی سماعت ہوئی۔ افسر مجاز انتہائی انصاف پسند تھے۔ انہوں نے میری ایک ایک بات کو غور سے سنا اور فیصلہ میرے حق میں دے دیا۔ مجھے انصاف حاصل کر کے خوشی تو ہوئی، لیکن ساتھ ہی دوسری کیس کی سماعت کے خیال سے دل بیٹھ رہا تھا۔ چنانچہ دوسرے کیس کی سماعت شروع ہوئی تو میں نے یوں ہی کیس کی وضاحت کرنا شروع کر دی۔ اس پر لڑکی کے مخالفین نے اعتراض کیا کہ یہ نہ تو وکیل ہیں نہ مدعی، یہ کس حیثیت سے بول رہے ہیں؟ جب افسر مجاز نے پوچھا تو میں نے بتایا کہ معاشرے کی ناانصافیوں کے ستائے ہوئے لوگوں کے پاس وکیل کی فیس ادا کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے۔ مدعیہ اور اس کی لڑکی عدالت میں موجود ہیں۔ ایک ماں کے بیٹے کی حیثیت سے مجھے ان کی جانب سے بات کرنے کی اجازت دی جائے۔ اس پر افسر مجاز نے اجازت دے دی۔ بات مختصر تھی۔ مخالف کا وکیل 1 گھنٹے کی تقریر میں بڑے بڑے قانونی دلائل دینے کے باوجود عدالت کو قائل نہ کر سکا، اور عدالت نے ماں بیٹی کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ جب ہم کمرہ عدالت سے باہر نکلے تو 2 موٹے موٹے آنسو میرے قدموں پر گرے۔ مجھے یوں محسوس ہوا کہ دونوں ماں بیٹی رو رہے ہیں۔ وہ فرج جذبات سے مجھ سے لپٹ گئیں۔ ماں میری پریشانی پر بوسہ دے رہی تھی، بیٹی میرے بازو سے لپٹی ہوئی تھی۔ وہ تشکر آمیز نظروں سے میری جانب دیکھ رہی تھیں کہ ان کے مخالف فریق سے عداوت رکھنے والے گروپ کا ایک نوجوان ہمارے پاس آیا۔ اس نے زمین کے ٹھیکے کے طور پر 2500 روپے کی پیشکش کی، ساتھ ہی کہا کہ قبضہ وغیرہ ہم جانے ہمارا کام، آپ رقم لیں اور رسید لکھ دیں۔ ہم نے اسی وقت ٹھیکے کی رقم لے لی اور رسید لکھ دی۔ میں جلد گھر جا کر اپنے والدین کو خوشخبری سنانا چاہتا تھا، اس لیے ان سے اجازت لی اور گھر واپس آ گیا۔ میں آج تک خوشی کے ان لمحات کو نہیں بھول سکا جو مجھے اس وقت حاصل ہوئے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ روزانہ ایسی ہی اردو سٹوریز، سچی کہانیاں
ہارٹ ٹچنگ سٹوری دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔